अस्सलाम वालेकुम। साल 2026 की सबसे बड़ी खुशखबरी MZS प्रॉपर्टी यूट्यूब वीलॉग पर लेके मैं हाजिर खिदमत हूँ और आप सब दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप के ज़रिए ज़रूर शेयर कीजिएगा। टॉपिक की तरफ जाने से पहले एक याद दहानी आपको करवाऊं कि अगर आप 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला या 1 कनाल का प्लाट रजिस्ट्री इंतकाल मौका पर कब्जा खरीद कर मरी में फौरन अपना घर बनाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। साल 2026 की पहली बड़ी खुशखबरी। आप जानते हैं कि पाकिस्तान रियल एस्टेट के अंदर स्कैम रहा है, इसी वजह से पाकिस्तान रियल एस्टेट थोड़े ही अरसे के बाद जो ऊपर जाता है साथ ही नीचे ठप हो जाता है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के सर ये सेरा जाता है कि उन्होंने 2013 में रियल एस्टेट अथॉरिटी बनाई थी, लेकिन अब 2026 में 13 साल गुजरने के बाद आज भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। रियल एस्टेट अथॉरिटी जो है रेरा एक्टिव नहीं है। वजह क्या है इसका तो नहीं जानते, लेकिन अब बड़ी खुशखबरी ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने एक और कमेटी तश्कील दे दी है और ये जो कमेटी शहबाज शरीफ साहब ने तश्कील दी है, इस कमेटी में शहबाज शरीफ साहब ने काफ़ी सारे लोग मेंबर्स बनाए और इनमें सबसे एक अहम मेंबर जो है वो खुफिया एजेंसी के लोग भी हैं। अगर मेंबरान की बात करें तो इसमें नैब का एक मेंबर मौजूद है, इसके अलावा FIA का मेंबर मौजूद है, इसके अलावा खुफिया एजेंसी का एक मेंबर मौजूद है, इसके अलावा FBR का एक मेंबर मौजूद है। एक कमेटी बनाई गई है और इस कमेटी का काम ये है कि जितने रियल एस्टेट डेवलपर्स जिन्होंने इससे पहले इस्लामाबाद के अंदर ज़मीनें खरीदी और सोसाइटी लॉन्च की है, उनकी छानबीन करनी है कि उनके पास ज़मीन कितनी है और उन्होंने सेल कितनी की है। और आगे इस कमेटी का काम ये होगा कि ये वज़ीर आज़म को सिफारिशात देगी ये कमेटी कि भाई किस तरह से रियल एस्टेट की रेगुलेशन जो है रेगुलेटरी को हम एक अथॉरिटी को बनाएं, जो अथॉरिटी ये जो फाइल के लेन देन के अंदर फ्रॉड होता है इसे कंट्रोल करे। वज़ीर आज़म ने स्पेशली इस हवाले से अहकामात जारी किए हैं कि ये जो लोगों के पास 100, 200, 500, 1000 कनाल ज़मीन होती है और लाखों फाइल बेचते हैं और रियल एस्टेट में बहुत बड़ा फ्रॉड होता है, इस हवाले से मुझे एक जामे पॉलिसी चाहिए है। और वो जामे पॉलिसी जो है वो बाकायदा से जो बनाई जा रही है उसके लिए जो कमेटी तरतीब दी है उसमें पाकिस्तान रियल एस्टेट से ताल्लुक़ रखने वाला एक बड़ा इदारा जिसे हम आबाद कहते हैं उसे भी बाकायदा से जगह दी गई है कि आप भी अपने मुतालबात आके सामने रखें। इसके अलावा रियल एस्टेट के इस्लामाबाद के कुछ लोग भी इस कमेटी का हिस्सा हैं और इस कमेटी का काम बड़ा स्पेसिफिक है कि फौरी तौर पे ऐसी सिफारिशात मुझे दें कि ये कम ज़मीन के ऊपर ढेर सारी जो लोग फाइलें बेचते हैं इसे कैसे कंट्रोल किया जाए। लेकिन इस कमेटी के ऊपर एक सवाल पैदा होता है कि साल 2025 की पहली बड़ी खुशखबरी आपको याद होगा कि वो भी मैंने आपको सुनाई थी और वो साल 2025 की पहली खुशखबरी जो थी वो भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अहकामात के साथ स्टार्ट हुई थी। बाकायदा से एक मीटिंग होना स्टार्ट हुई थी, उसके बाद बाकायदा से रियल एस्टेट के हवाले से जो टैक्सेस हैं इन्हें ख़त्म करने के हवाले से बातचीत करना शुरू हुई थी। नशिस्तें स्टार्ट हुई थी और उन नशिस्तों में भी आबाद भी था, उसमें रियल एस्टेट के नुमाइंदे भी थे। खुफिया एजेंसियाँ तो उस वक्त मौजूद नहीं थी अनाउंस शुदा, लेकिन बाकी ये FBR समेत जितने भी नैब के इदारे हैं ये सब मौजूद थे और FBR उनमें सबसे ज़्यादा एक्टिव था और वो टैक्स कम करना चाहता था। लेकिन तकरीबन 2025 के पहले 3 माह शोर शराबा करने के बाद फिर ये कहा गया कि अब IMF का वफद आएगा तो वो इस हवाले से फैसला फाइनल अनाउंस करेगा कि टैक्सेस ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन फिर जब FBR का वफद आया तो हुकूमत ने ना बात की ना FBR ने बात की, बल्कि सरसरी सी जो बात हुई उसके अंदर FBR ने दो टोक इनकार कर दिया।
اب اس طرح سے وہ جو پہلی خوشخبری جو سال 2025 میں وزیر اعظم صاحب نے کام سٹارٹ کیا تھا، اسے ہم صرف اتنا کہیں گے. میرے ایک دوست ہیں، ان کی ویڈیو میں نے دیکھی ہے، اور اس میں انہوں نے صرف اتنا کہا کہ گفتن نشستن برخاستن 3 ماہ. یعنی کہ اب سال 2026 میں ایک عمل وزیر اعظم صاحب اور سٹارٹ کرنا جا رہے ہیں. میں اپنے جتنے ناظرین مجھے کمنٹس میں دیکھ رہے ہیں، میں آپ سب سے یہ پوچھتا ہوں کہ کیا اب آپ کو اعتماد ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کا یہ اقدام پورا ہوگا؟ حالانکہ اس سے پہلے جب وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف صاحب تھے 2013 میں، اسحاق ڈار تھا صاحب فائننس منسٹر تھے، تو انہوں نے ریرا کا اعلان کیا تھا، ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی پاکستان میں قائم کر دی گئی ہے، اور واقعی میں قائم ہے، لیکن اپ ٹو ناؤ فنکشنل نہیں ہے. اب وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کے پاس ایسی کون سی جادو کی چھڑی ہے کہ ریرا جو اتنے عرصے سے بنا دی گئی ہے لیکن ایکٹیو نہیں ہے، فعال نہیں ہے، اسے ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے انہوں نے ریرا کو پھر خداحافظ کیا فائلوں میں، اور نئی ایک میٹنگ سٹارٹ کر کے نئی ایک اتھارٹی کی بات سٹارٹ کی. آپ جتنے دوست مجھے سن رہے ہیں، آپ ایگری ہیں کہ ایسا کوئی اقدام وزیر اعظم صاحب کا عمل میں آئے گا تو اس میں ریئل اسٹیٹ میں ریگولیٹری آ جائے گی؟ اس وقت تک جب تک ہمارے اداروں سے کرپشن نہیں جاتی، آپ بڑے سے بڑا ادارہ پراپرٹی کا بنا لیں، بڑے سے بڑی ریگولیٹری اتھارٹی بنا لیں، جب وہ آج فائل بیچنے والے کم پیسوں میں بیچتے ہیں، اس کے بعد فائل بیچنے والوں نے اس ادارے کے آفیسر کا بھی 50,000 روپیہ بتا بیچ میں ایڈ کر لینا ہے، فائل اس وقت بھی بکے گی. سمپلی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم اگر ان ساری چیزوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی جو 2013 میں قائم ہوئی تھی، سمپل، کوئی بڑے میٹنگ کی ضرورت نہیں ہے، کوئی اتنے لمبے چوڑے تردد کی ضرورت نہیں ہے. وزیر اعظم نے ایک سرکولیشن جاری کرنا ہے، ایک آرڈر ہے، ایک نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے کہ ریرا جو ہے ریئل اسٹیٹ اتھارٹی، پاکستان ریئل اسٹیٹ اتھارٹی کا کو ایکٹیو کر دیا گیا. اب دیکھیں، ایک آپ جتنی بھی کمیٹیاں بنائیں گے، جتنی بھی آپ اتھارٹیاں بنائیں گے، اس کے بعد بھی آپ کو ریرا بنانا پڑے گا، کیونکہ ریرا کا جو آپ سب لوگ جانتے ہیں جو سٹرکچر ہے وہ ایسا ہے کہ آپ ڈائریکٹ ڈیولپر کو پیسے نہیں دے رہے. آپ نے نقشے پہ پلاٹ بک کروا لیا، ریرا کے پاس اس ڈیولپر کا ایک اکاؤنٹ ہے، آپ سرکار کے اکاؤنٹ میں قسطیں جمع کرنا سٹارٹ ہو گئے. اب 5 سالوں کا یہ پیمنٹ پلان ہے. 5 سال میں ریرا کیا 5 سال کے بعد ایسا کرے گا کہ جا کے وہاں پہ ریرا کا انسپیکٹر دیکھے گا کہ جو پلاٹ مجھے دیا گیا تھا وہ ڈیولپ ہو کے ریڈی ہو کے تیار ہے. اگر تیار ہے تو فوری طور پہ ریرا کا انسپیکٹر انہیں وزٹ کے بعد اپنے آفس میں آ کے اپروول دے گا کہ جی پلاٹ تیار ہے، اور اتھارٹی والے پلاٹ ٹرانسفر کریں گے سائل کے نام پہ، جو اپلیکینٹ ہے، ممبر ہے، اس کے نام پہ، اور اس کے پیسے اٹھا کے ڈیولپر کو دے دیں گے. اس سے صاف اور شفاف نظام کوئی بھی نہیں ہے جو اسحاق ڈار صاحب نے بنایا ہے. لیکن اس کے باوجود اسے ایکٹیو نہ کرنا نہ صرف پاکستان ریئل اسٹیٹ اتھارٹی کے ساتھ زیادتی ہے، بلکہ خود ریرا کے ساتھ بھی زیادتی ہے، اور حکومت یہ جو نیا عمل کر رہی ہے یہ بھی ایک زیادتی ہے. خوشخبری ضرور ہمیں کہا جاتا ہے، آباد والوں سے بات ہوتی ہے، وہ بھی کہتے ہیں کہ جی آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ رہی ہے، وزیر اعظم نے ایک بنا دی ہے کمیٹی. اس کے بعد ہماری اسلام آباد کے ریئل اسٹیٹ کے بڑے لوگوں سے بات ہوتی ہے، وہ بھی کہتے ہیں جی آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ رہی ہے، لیکن اس خوشخبری کے اندر سے نکلتا کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے ہم اپنے بڑوں کو، آباد والوں کو، سب لوگوں کو کہتے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کو دوبارہ فعال کروائیں بجائے کوئی نئی کمیٹی بنانے کے. اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک خدا حافظ.